बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। रूस यूक्रेन जंग में शिद्दत, ड्रोन हमलों, हलाकतों और फौजी पेशकदमी ने खतरनाक रुख अख्तियार कर लिया। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक यूक्रेन ने दावा किया है कि उन्होंने रूस के 2 Su-35 जंगी तैयारे तबाह कर दिए हैं और 2 को शदीद नुकसान पहुंचाया। इसके बाद रूस ने भरपूर जवाब दिया। यूक्रेन के मुख्तलिफ इलाकों में रूस ने पावर सप्लाई को निशाना बनाया। खास तौर पर ओडिशा में एक 21 मंजिला इमारत को टारगेट किया गया। ताहम पूरी इमारत को तबाह नहीं किया गया बल्कि मखसूस हिस्से को हदफ बनाया गया। इससे वाज़िया होता है कि रूस ने मखसूस टारगेट को निशाना बनाया। रूस के कमांडर इन चीफ का कहना है कि रूस ने प्रोफेस के इलाका जो यूक्रेन और रूस का बॉर्डर है वहाँ 1,10,000 फौजी तैनात कर दिए हैं। दूसरी जानिब मशरकी यूक्रेन में वाक़या नवा कोरफोगा के इलाके पर भी रूसी अफवाज ने कंट्रोल हासिल कर लिया। यूक्रेन का दावा है कि हालिया घंटों में रूस ने 363 ड्रोन भेजे, जिनमें से 359 को मार गिराया गया और 8 मिसाइलों में से 6 को इंटरसेप्ट कर लिया गया। इस तनाज़ुर में यूक्रेन अब खुद भी 40 लाख ड्रोन सालाना बनाने का प्लान दे चुका है, जिनमें अक्सरियत मुल्की सतह पर तैयार किए जा रहे हैं। इस सब के दौरान रूस ने ऐलान कर दिया है कि वो 2026 से फौजी अखराजात में कमी करेगा। जब यूरोपीय दिफाई बजट 5% तक बढ़ रहा है तो रूस की जानिब से ऐसे ऐलानात को माहिरीन एक नफसियाती चाल करार दे रहे हैं। मजीद ये कि लिथुआनिया, एस्टोनिया समेत कई यूरोपीय ममालिक जो रूस को यूरोप के लिए सबसे बड़ा तवील मुद्दती खतरा करार दे चुके हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं डोनाल्ड ट्रंप की ईरान को खुली धमकी, हमारा निज़ाम तस्लीम करो वरना तबाह हो जाओगे। बिलाखिर वो सच डोनाल्ड ट्रंप के मुंह से निकल गया जो शायद वो मुद्दतों से कहना चाह रहे थे। डोनाल्ड ट्रंप ने 2 खतरनाक और इंतहाई अहम ऐलानात कर दिए। एक तो ये है कि अगर ईरान ने अपना एटमी प्रोग्राम दोबारा शुरू किया तो वो यकीनन दोबारा हमला करेगा। इसने ये भी कहा है कि उसकी एयर फोर्स और जंगी जहाज़ मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। लेकिन सबसे ख़तरनाक बात यह थी कि डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को आखिरी वार्निंग देते हुए कहा कि ईरान हमारा नया वर्ल्ड ऑर्डर तस्लीम कर ले वरना मुकम्मल तबाही के लिए तैयार हो जाए। इसने ईरान के रहबर आला आयतुल्लाह खामनाई को झूठा करार दिया और कहा कि तुम्हारा मुल्क बर्बाद हो चुका है, तुम्हारी न्यूक्लियर तंसीबात तबाह कर दी गई हैं और तुम अपनी कौम को बेवकूफ़ बना रहे हो कि तुमने इसराइल के खिलाफ जंग जीती है। डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी दावा किया है कि इसराइल ईरान पर सबसे बड़ा फ़ज़ाई हमला करने ही वाला था, लेकिन उसको हमने रोका और ईरान को बचाया। डोनाल्ड ट्रंप के मुताबिक ईरान को इसका शुक्रिया अदा करना चाहिए था, मगर उन्होंने उल्टा झूठ बोला। डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़िया किया है कि हम तुम्हें माला माल कर सकते हैं, तुम्हें सब कुछ दे सकते हैं, बस हमारे आगे झुक जाओ और हमारी ताकत को तस्लीम कर लो। इसके साथ ही इसराइली आर्मी चीफ ने ऐलान किया है कि अगला मरहला शुरू हो चुका है और इसराइल अब ईरान के अंदर कार्रवाइयों की मुकम्मल तैयारी कर चुका है। इसराइल ने अवाम को खबरदार किया है कि ईरानी फौज के साथ रहने वाले लोग खुद को अलग कर लें क्योंकि अब हमले किसी भी वक्त हो सकते हैं। दूसरी तरफ अमेरिकी सेनेटर मार्को रूबियो ने खुलकर कहा है कि जो ममालिक अवामी तौर पर अमेरिका और इसराइल की मुखालफत कर रहे हैं वो दरअसल निजी तौर पर हमारी हमायत कर रहे हैं। हकीकत में ईरान अकेला है, बाकी सब बज़ाहिर कुछ और अंदर से कुछ और हैं। ईरान ने रूस के साथ फ्लाइट्स बहाल कर दी हैं और रूस चाहता है कि ईरान मिसाइल की पैदावार में बड़ा इजाफा करे, जबकि अमेरिका और इसराइल चाहते हैं कि ईरान का मुकम्मल खात्मा हो और एक मुस्लिम मुल्क को तबाह कर दिया जाए ताकि इसराइल को खित्ते में मुकम्मल गलबा हासिल हो। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं गजा में इसराइली बमबारी जारी, मजीद 47 फ़लस्तीनी शहीद, जनूबी लबनान पर भी हमले। इसराइली बमबारी के नतीजे में गजा में मजीद 47 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, जबकि जनूबी लबनान के शहर नबातिया में एक खातून जाम हक और 20 अफराद जख्मी हुए। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक अब तक गजा में शोहदा की तादाद 56,331 हो चुकी है, जबकि जख्मियों की तादाद 1,32,000 से तजावज़ कर चुकी है। इंसानी इमदाद की तलाश में आने वाले फ़लस्तीनियों पर हमले भी जारी हैं। सिर्फ 4 हफ्तों में गजा ह्यूमैनिटेरियन फाउंडेशन के बाहर इमदाद के मुंतज़र 549 अफराद शहीद और 4,000 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस ने कहा है कि गजा में इमदादी मराकज़ मुकम्मल तौर पर गैर महफूज हो चुके हैं, यहाँ तक कि
امدادی کارکن بھی بھوک کا شکار ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل اور ایران کے درمیان جنگ بندی امید کی کرن ہے، جبکہ غزہ میں امن کا واحد راستہ دو ریاستی حل کی طرف پیش قدمی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کا کینیڈا کے ساتھ تجارتی بات چیت فوری طور پر ختم کرنے کا اعلان۔ ایک بیان میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ کینیڈا امریکی ٹیکنالوجی کمپنیوں پر ڈیجیٹل سروسز ٹیکس نافذ کر رہا ہے۔ ڈیجیٹل سروسز ہمارے ملک پر براہ راست اور واضح حملہ ہے۔ کینیڈا ہمارے کسانوں پر دودھ سے تیار کردہ مصنوعات پر 400% تک ٹیرف لگاتا رہا ہے۔ اس ناقابل قبول ٹیکس کی بنیاد پر فوری طور پر کینیڈا کے ساتھ تجارتی بات چیت ختم کر رہے ہیں۔ 7 دن میں کینیڈا کو آگاہ کر دیں گے کہ انہیں امریکہ کے ساتھ کاروبار کرنے کے لیے کتنا ٹیرف دینا ہوگا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس کے صدر ولادیمیر پوٹن نے امریکہ کے ساتھ تعلقات میں بہتری کا کریڈٹ براہ راست امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو دے دیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق پوٹن نے جمعے کو پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی کوششوں کے باعث روس اور امریکہ کے درمیان تعلقات میں بہتری کی سمت میں پیش رفت ہونا شروع ہوئی ہے۔ پوٹن کا کہنا تھا کہ وہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا احترام کرتے ہیں اور ان سے ملاقات کے خواہش مند ہیں۔ روسی صدر نے واضح کیا ہے کہ اس ممکنہ ملاقات کے لیے محتاط اور جامع تیاری کی ضرورت ہوگی، تاہم انہوں نے امید ظاہر کی ہے کہ مستقبل میں یہ ملاقات ہو سکتی ہے۔ پوٹن نے مزید کہا ہے کہ وہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے شکر گزار ہیں، جن کی کوششوں کی وجہ سے دونوں ممالک کے تعلقات کچھ پہلوؤں میں بہتری کی طرف گامزن ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران نے امریکی حملوں کا نشانہ بننے والی جوہری سائٹس پر دورے کی اجازت دینے سے انکار کر دیا۔ ایران نے بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی کے سربراہ رافیل گروسی کی اس درخواست کو سختی سے مسترد کر دیا، جس میں انہوں نے اسرائیل اور امریکہ کے حملوں کا نشانہ بننے والی ایرانی جوہری تنصیبات کا دورہ کرنے کی خواہش ظاہر کی تھی۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر بیان میں کہا، رافیل گروسی کا حفاظتی اقدامات کے بہانے سے بمباری کا شکار ہونے والی سائٹس کا دورہ کرنا نہ صرف بے معنی ہے بلکہ ممکنہ طور پر بدنیتی پر مبنی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایران اپنے مفادات اور خود مختاری کے تحفظ کے لیے کسی بھی اقدام کا اختیار رکھتا ہے۔ یاد رہے کہ چند روز قبل ایران پر اسرائیل اور امریکہ کی جانب سے شدید حملے کیے گئے تھے، جن میں کئی جوہری تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ رافیل گروسی کی جانب سے ان تنصیبات کے معائنے کا مطالبہ جوہری معاہدے کے تناظر میں کیا گیا تھا، مگر ایران نے اس اقدام کو مداخلت قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں غزہ میں آئندہ ہفتے تک جنگ بندی ہو جائے گی، ڈونلڈ ٹرمپ نے امید ظاہر کر دی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے غزہ میں جنگ بندی اگلے ہفتے تک ممکن ہونے کی امید کا اظہار کر دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ غزہ میں جنگ بندی کے قریب ہیں، میرا خیال ہے آئندہ ہفتے تک جنگ بندی ہو جائے گی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ غزہ کی صورتحال بہت خراب ہے، امریکہ رقم اور غذا فراہم کر رہا ہے جس میں کوئی اور ملک امریکہ کی مدد نہیں کر رہا۔ وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو کے دوران صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے پوچھا گیا کہ اگر مستقبل میں انٹیلیجنس رپورٹ میں ایران کی جانب سے یورینیم کی افزودگی سے متعلق تشویشناک نتائج ہوئے تو کیا وہ ایران پر بمباری کرنے پر غور کریں گے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ امریکی صدر نے جواب دیا کہ ایران کی ایٹمی تنصیبات پر دوبارہ حملے سے بالکل گریز نہیں کروں گا۔ اگر ایران نے اس سطح پر یورینیم افزودہ کی جس پر امریکہ کو تشویش ہے تو وہ بمباری پر بالکل غور کریں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ وہ چاہتے ہیں کہ بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی کے معائنہ کار کسی دیگر قابل احترام ادارے کے اہلکار کو ایران کی ان نیوکلیر تنصیبات کا معائنہ کرنے دیں جن پر پچھلے ہفتے امریکہ نے بمباری کی تھی۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔